ਵਾਗੇ ਨਾਲ ਅਟਾਰੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਟੱਕਰ, ਨਾ ਗੀਤਾ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਏ, ਨਹੀਂ ਕੁਫਰ इस्लाम ਦਾ कोई झगड़ा, सारी गल है नफ़े नुकसान दी है। और एक ऐसा नैरेटिव क्रिएट किया गया कि शुरू से बच्चों के जहनों में ये एक एनिमोसिटी और नफ़रत का प्रचार किया जाने लगा और वो उनके जहनों में बैठने लगा। तो मेरे भी इसी किस्म के कॉन्सेप्ट्स थे, लेकिन जब मैंने सोचना समझना शुरू किया तो मुझे महसूस हुआ कि ये सब तो बिल्कुल एक जाली नैरेटिव है, और ये तो सवाए इसके कि दुश्मनी को परवान चढ़ाने के और इसका मकसद ही कोई नहीं है। कि इस वक्त हमारे मुल्क के जो हालात हैं, ख़ास तौर पे जो सियासी और मुआशी हालात हैं, वो हरगिज़ इजाज़त नहीं देते कि हम दुश्मनियाँ पालें, हम लड़ाई करें, झगड़ा करें। अब हमें सोचना चाहिए कि किस तरीके से हम अपने इकोनॉमिक रिलेशंस को बेहतर बना सकते हैं। वो बहुत तेज़ी से तरक्की करते चले जा रहे हैं, बहुत तेज़ी से। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बेपनाह हो रही है वहाँ पे। लोग वहाँ पे आप ये देखिए कि बड़े-बड़े शहर ट्रांसफ़ॉर्म हो रहे हैं इस वक़्त। टेक्नोलॉजी पूरे भारत में फैल रही है, हर तरफ। तो मेरा ख़्याल है हमें भी इससे कुछ सीखना चाहिए कि हमने भी तरक्की करनी है और आगे जाना है। तो हमें भी एक ज़रूरत है एक साइंटिफिक और एक टेक्नोलॉजिकल एक चेंज की। मज़हब की बुनियाद पे बना लिया, लेकिन रियासत चली नहीं और फिर आप देख लें कि 71 में मशरक़ी पाकिस्तान अलहदा हो गया। हालाँकि वो भी तो मुसलमान ही थे और वो भी पाकिस्तान मूवमेंट में शामिल थे और एक्टिवली शामिल थे। लेकिन चूँकि महज़ मज़हब रियासत को कायम नहीं रख सकता, तो रियासत कायम नहीं रही। इसके मैदान में वो बहुत आगे चले गए। आईआईटीज़ उन्होंने बनाए हैं, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, और वहाँ पे दाखिला लेना इतना ही मुश्किल है जितना हार्वर्ड यूनिवर्सिटी या प्रिंसटन या येल में दाखिला लेना। सर अगर हमें हिंदुस्तान से कोई चीज़ सीखनी चाहिए, मतलब सीखनी पड़े तो हम क्या चीज़ उनसे सीखें? और अगर हिंदुस्तान को कोई पाकिस्तान से कुछ सीखना पड़े तो क्या चीज़ वो हमसे सीख सकते हैं? ज़रा बताइएगा, आपके नज़दीक। देखिए, हिंदुस्तान जो है उससे तो हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। मिसाल के तौर पे एग्रीकल्चर की फ़ील्ड में आप देखिए कि वहाँ पे पर हेक्टेयर जो यील्ड है वो हमसे कहीं ज़्यादा है। यानी ये वाघा से इस तरफ यील्ड कुछ और है और वाघा से उस तरफ अटारी से आगे वहाँ पे पर हेक्टेयर फ़ी एकड़ जो पैदावार है वो बहुत ज़्यादा है यहाँ के मुकाबले में। तो हमें एग्रीकल्चर की फ़ील्ड में हम उनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं। टेक्नोलॉजी की फ़ील्ड में बहुत कुछ हम उनसे सीख सकते हैं। अब वो क्या सीख सकते हैं? अब इस पे मुझे थोड़ा सोचना पड़ेगा कि वो क्या सीख सकते हैं। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के बारे में आपकी क्या राय है? देखिए जी, मेरी राय तो ये है कि बड़े डायनामिक आदमी हैं वो। हाय व्यूअर्स, दिस इज मेरे बाहा इमरान एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत ही शानदार पर्सनालिटी ने आज हमें ज्वाइन किया है। पीस एक्टिविस्ट हैं वसीम अल्ताफ साहब, जो कि इंडो पाकिस्तान के रिलेशन पे अक्सर हम उनकी डिबेट्स देखते हैं, उनके एनालिसिस देखते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त पीस से रिलेटेड वो काम कर रहे हैं और मैं उनसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर हूँ। सर, बहुत शुक्रिया हमारे व्यूअर्स के लिए आपने टाइम निकाला। बहुत शुक्रिया रिवाहा, आपने मुझे इनवाइट किया और अपने ख़यालात के इज़हार का मौका फ़राहम किया। बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, 1947 के बाद से 75 साल गुज़र गए हैं कि हमने इंडो पाकिस्तान के रिलेशन पर अभी तक कोई भी बेहतरी नहीं देखी। हम कुछ भी अगर पॉज़िटिव काम करना चाहते हैं या दोनों कंट्रीज़ के दरमियान पॉज़िटिव रिलेशन बनाना चाहते हैं, तो हमें काफ़ी मुश्किलात दरपेश आ जाती हैं। तो आज हम इसी रिलेटेड आपसे बात करने जा रहे हैं। आपने पीस एक्टिविस्ट हैं। आप अपने एक्सपीरियंस से बताइएगा कि आपको क्या-क्या चैलेंजेस का सामना करना पड़ा? ख़ास तौर पे आपके जो डिबेट्स होती हैं वो इंडो पाकिस्तान
ریلیشن پر ہوتی ہیں، ایک پیس کے طور پر آپ کام کر رہے ہیں۔ اپنا تجربہ بتائیے گا کہ آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گی کہ اسپیشلی انڈو پاکستان ریلیشن ہی آپ نے کیوں چوز کیا؟ ان کے مسائل پر، ان کے پیس پر کیوں ہی بات کرتے ہیں؟ ذرا ہمارے ویورز کو بتائیے گا۔ رباہا، بات یہ ہے کہ ہمارے ملک میں شروع سے ایک انڈیا دشمنی اور ہندو دشمنی کا ایک ماحول کریٹ کر دیا گیا، اور ایک ایسا نیریٹو کریٹ کیا گیا کہ شروع سے بچوں کے ذہنوں میں یہ ایک اینیموسٹی اور نفرت کا پرچار کیا جانے لگا، اور وہ ان کے ذہنوں میں بیٹھنے لگا۔ تو میرے بھی اسی قسم کے کانسیپٹس تھے، لیکن جب میں نے سوچنا سمجھنا شروع کیا تو مجھے محسوس ہوا کہ یہ سب تو بالکل ایک جعلی نیریٹو ہے، اور یہ تو سوائے اس کے کہ دشمنی کو پروان چڑھانے کے اور اس کا مقصد ہی کوئی نہیں ہے۔ اور پھر میں نے جب اس پہ سوچا تو میں نے محسوس کیا کہ اس سے ہمارے ملک کو، ہمارے عوام کو، ہمارے لوگوں کو، ہماری اسٹیٹ کو، ہماری سوسائٹی کو فائدہ نہیں ہو رہا، نقصان ہو رہا ہے۔ تو کیوں نہ کچھ ایسے اقدامات کیے جائیں کہ ہمارے جو ہمسائے ہیں، ہمارا ایک قریبی ایک پڑوسی ملک ہے، اس کے اور ہمارے عوام کے درمیان ان فاصلوں کو، ان دوریوں کو کم کیا جائے، اور یہاں پہ جو لوگ موجود ہیں جن کے ذہنوں میں وہ نفرت بھر دی گئی ہے، اسے دور کیا جائے۔ تو 2 دفعہ میں انڈیا گیا، وہاں پہ لوگوں سے ملا، تو میں تو یہی وہاں پہ دیکھتا رہا کہ ہر طرح سے ہمارے جیسے لوگ ہیں، ہمارا جیسا معاشرہ ہے، ہمارے مسائل ہیں، اور اتنے ہی ہاسپٹیبل لوگ آپ کو ملیں گے وہاں پہ، اور بڑے پیار کرنے والے لوگ۔ تو کیوں نہ ان فاصلوں، ان دوریوں کو ہم ختم کرنے کے لیے کچھ اپنے طور پہ اقدامات کریں۔ تو پھر سوشل ایکٹیویزم کی طرف آیا، پھر میں نے سوشل میڈیا کا سہارا لیا، اور ان ایشوز کو ٹچ کرنا شروع کیا جو کہ عوام کو قریب لا سکتے ہیں۔ ہماری جو ریاست ہے اس کی پالیسی یہ رہی کہ لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب نہ آنے دیا جائے، لوگوں کو انٹریکٹ نہ کرنے دیا جائے۔ ٹیلی فون کے جو ریٹس تھے اتنے زیادہ کر دیے گئے کہ وہ آپ سوچتے تھے یار میں فون کروں یا نہ کروں، لیکن جو انفارمیشن ٹیکنالوجی میں ایک اتنا بڑا ایک ریولوشن آیا کہ آج آپ واٹس ایپ پہ پورے انڈیا میں آپ جموں سے لے کے شیلانگ تک، اور آپ لکھنؤ سے لے کے اور وشاکھاپٹنم تک کسی بھی اپنے دوست سے آپ بات کر سکتے ہیں، آپ مختلف ایشوز ڈسکس کر سکتے ہیں، اور آپ کو کچھ پے بھی نہیں کرنا پڑتا۔ تو یہ جو ایک ریولوشن آیا ہے، اس نے ایک بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا ہے لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب لانے میں، اور میرا خیال ہے کہ یہ پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ جو ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اس پیس پروسیس میں، اور لوگوں میں ایک اعتماد پیدا ہو، انہیں پتہ چلے کہ یار ہمارے جیسے ہی انسان ہے دونوں جگہ پہ، تو انہیں قریب آنا چاہیے، اور انہیں ایک دوسرے کے ساتھ امن اور پیار محبت سے رہنا چاہیے، اور بہت کچھ ہم ایک دوسرے سے سیکھ سکتے ہیں، اور بہت کچھ ہمارے درمیان تجارت ہو سکتی ہے۔ تو یہ تبھی ممکن ہوگا کہ پیس ہو، تو اس کے لیے جو کچھ ہم کر سکتے ہیں، جو ہماری کیپیسٹی ہے وہ ہم کر رہے ہیں۔ رباہ، اچھا سر، آپ نے 2 وزٹ رہے آپ کے ہندوستان میں، تو آپ بتائیے گا آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ اور دوسرا میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ نے جیسے کہا کہ پیپل ٹو پیپل ہوں تو دونوں کنٹریز کے درمیان تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں، تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ آ، جو عوام ہوتے ہیں، جو آ، ایک معاشرہ ہوتا ہے، وہ بہرحال اس کا جو اوپینین ہے وہ میٹر تو بہت کرتا ہے نا، کہ آپ کی جو بھی حکومتی پالیسیز ہیں ان کو وہ افیکٹ کرے۔ تو جب لوگوں کے اندر نفرت نہیں ہوگی، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنے کا جذبہ ہوگا، ایک دوسرے کے قریب آنے کی خواہش ہوگی، تو پھر اس سے حکومتوں پہ بھی دباؤ پڑے گا، پھر حکومتیں بھی
اپنی پالیسیز تبدیل کریں گی. انڈیا میں زیادہ مسئلہ نہیں ہے, زیادہ مسئلہ ہمارے ہاں ہے جہاں پہ ہماری اسٹیبلشمنٹ انڈیا دشمنی کو ایک اسٹیٹ پالیسی کے طور پہ پروان چڑھاتی رہی ہے پچھلے 75 سال میں. تو جب یہاں پہ ایسی آوازیں اٹھنا شروع ہو جائیں گی کہ یار ہمیں پیس کرنا ہے, ہمیں دنیا کے ساتھ چلنا ہے, ہمیں وقت کے دھارے کو دیکھنا ہے اور سمجھنا ہے کہ دنیا کس طرف جا رہی ہے, دنیا کس طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کر رہی ہے, بلاکس بن رہے ہیں, تو پھر میرا خیال ہے کہ ہماری حکومتیں بھی اس سے یقیناً متاثر ہوں گی, اور جو یہ پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہے اور اس سے قریب آئیں گے لوگ ایک دوسرے کے, تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ پھر حکومتوں کے لیے بھی آسان نہیں رہتا اپنے اس پرانے ایک ایڈورسیریل جو ایک نیریٹو ہے اس کو پروموٹ کرنا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ عوام بہرحال ان کی ایک اہمیت ہے سوسائٹی میں, سوسائٹی افیکٹ کرتی ہے اسٹیٹ کو. تو اس لیے اگر لوگ سمجھیں گے, لوگ محسوس کریں گے کہ اب ہمیں دشمنی دور کر کے اور ایک دوسرے کے ساتھ ہر فیلڈ میں تعاون کرنا ہے, تو ڈیفینیٹلی اس سے حکومتوں کی پالیسیز بھی متاثر ہوں گی اور ایک وقت آئے گا کہ ہم ایک اچھے ہمسائے کے طور پہ رہنے لگیں گے. کیا نچلی سطح پر کوئی خاص اقدام یا تنظیم جیسے پاکستان میں بھگت سنگھ سر گنگا رام ہاسپٹل، اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں ہندوستان میں نظام الدین اولیاء جیسی ایگزامپلس ہمارے سامنے موجود ہیں جو کہ دونوں کنٹریز میں تعلقات کو پازیٹیو طرف لے کے جا رہی ہیں اور امن کو فروغ دے رہی ہیں. اس میں کیا آپ دلچسپی رکھتے ہیں کہ اس کے علاوہ اور ایسی کون سی ایگزامپلس ہونی چاہیے جو آگے آنے والے ٹائم میں دونوں کنٹریز کے درمیان ریلیشن کو بہتر کریں؟ میرا خیال یہ ہے کہ بہت سی ایسی آرگنائزیشنز ہیں, انڈیویجول لیول پہ لوگ بہت کام کر رہے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ پرائیویٹ سیکٹر میں جتنی بھی مختلف تنظیمیں ہیں ان کا بہرحال ریٹن یا ان ریٹن ایجنڈا یہی ہے کہ پاکستان کو بھی دنیا کے ساتھ چلنا چاہیے, پاکستان کو اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنے چاہیے. اور ہماری بہت سی یہ لیفٹ کی بھی آرگنائزیشنز ہیں اور اس کے علاوہ بہت سے لبرل فورم ہیں جو اس پہ کام کر رہے ہیں, لاہور میں ہے اور ایون اسلام آباد میں, کراچی میں جو اس حوالے سے کام کر رہے ہیں. اس کے برعکس پھر ہماری رائٹسٹ اور الٹرا رائٹسٹ پارٹیز بھی ہیں, ان کا ایک ڈفرینٹ نیریٹو ہے. لیکن اب یہ ہے کہ وہ لوگ اب ناکام ہوتے چلے جا رہے ہیں, ان کا جو نیریٹو ہے وہ اب کوئی سنتا نہیں ہے. سچی میں آپ کو بات بتاؤں, پرانی ہو گئی ہیں باتیں, 75 سال سے وہی باتیں ہم سنتے رہے ہیں, اب ان کی کوئی نہیں رہی. اب لوگ آگے جانا چاہتے ہیں, پیچھے کوئی نہیں جانا چاہتا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ جتنی بھی مختلف آرگنائزیشنز ہیں لاہور میں, اسلام آباد میں, دوسرے شہروں میں, کراچی میں, یہ ایک بڑا پازیٹیو رول پلے کر رہی ہیں. اور اسی دہائی میں یہ جو یعنی میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگلے 6 7 8 سال میں میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ ہم اچھے ہمسایوں کی طرح رہ رہے ہوں گے. آپ کی ذاتی کیا تجربات ہیں؟ آپ کوئی کہانی جو آپ کے پاسٹ ایکسپیرینس میں گزر چکی ہے وہ آپ شیئر کر سکتے ہیں جو ہندوستان اور پاکستان کے افراد کے درمیان تنازعات کو حل کرنے میں بات چیت اور ہمدردی کی طاقت کو اجاگر کرتی ہے؟ آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ بہت سی ہیں جی, بہت سی ہیں. میں نے بہت سے وہاں پہ انڈیا میں جو ہمارے دوست تھے ان سے میرے رابطے رہے. مثال کے طور پہ ایک میری فرینڈ ہیں جن کا نام ہے سنینا, وہ امریکہ میں رہتی ہیں. تو وہ جو انڈین پوئٹ ہیں گلزار, ان کی وہ فرینڈ ہیں. تو میں جب دینا گیا تو میں نے گلزار صاحب کے لیے وہاں سے سفید رنگ کا ایک انسٹچڈ جوڑا خریدا. وہ صرف سفید رنگ کے کپڑے پہنتے ہیں, اور وہ میں نے اپنے ایک دوست کو دیا. وہ انگلینڈ لے گئے, وہ جا رہے تھے وہاں انگلینڈ, وہ ساتھ لے گئے. وہاں سے انہوں نے پھر وہ امریکہ سنینا کو بھیجا. پھر سنینا 1 مہینے کے بعد انڈیا گئیں,
पूना में उनका घर है। फिर पूना से वो बॉम्बे गईं और गुलज़ार साहब से मिलीं और उनको उन्होंने वो प्रेज़ेंट किया। तो फिर उन्होंने मुझे वहाँ से फ़ोन किया और शुक्रिया अदा किया और मुझे उन्होंने कहा कि आप आएँ इंडिया तो मुझे ज़रूर आप मिलें। तो एक तो ये, और इस तरह के बेशुमार वाक़यात हैं। मैंने लोगों के जो पुराने घर थे यहाँ पे, किसी का घर जड़ावाला के करीब किसी चक में था, एक सरदार जी थे, वो मैंने ट्रेस किया, तस्वीरें मैंने उसकी लीं, फिर वो मैंने वहाँ जालंधर में वो रहते हैं आजकल, उनको वहाँ भेजी। उनकी बेटी होती है कनाडा में। तो उसने मुझे कहा कि मेरे वालिद साहब जड़ावाला के करीब एक चक है, तो वहाँ से माइग्रेट करके वो जालंधर आए थे, तो आप अगर हमारे घर की तस्वीरें हमें भेज सकें। तो वो फिर मैंने, एक मेरे दोस्त हैं जो फैसलाबाद में होते हैं, उनको मैंने कहा, वो फिर स्पेशली वहाँ गए, उन्होंने वो पिक्चर्स लीं, पिक्चर्स लेके और फिर वो मैंने कनाडा भेजी और कनाडा से फिर वो जालंधर आईं और फिर वो लोगों ने देखी वहाँ पे, बड़े खुश हुए वो। तो वो जो मेरी फ्रेंड हैं जो कनाडा में होती हैं, वो उन्होंने तस्वीर एक देखी तो उस घर की तस्वीर थी जिस घर में उनके वालिदैन रहा करते थे, पार्टीशन से पहले। तो वो कहती हैं कि अगर पार्टीशन ना होती, तो ये घर हमारा होता। तो इसी तरह और बेशुमार मेरे दोस्त मुल्तान में थे, फिर मुल्तान में उनका घर मैंने ढूँढा, उसकी तस्वीरें लीं, फिर वो मैंने वहाँ पे भेजीं। और फिर एक और अ, मेरे दोस्त हैं जो अमृतसर में होते हैं, तो वो भाई वस्ती राम थे एक, भाई वस्ती, वो उनकी आबा-ओ-अजदाद में से थे। तो उनका जो वो एक है ना मज़ार कह लें, वो लाल क हमारा जो लाहौर का किला है ना, उसके बाहर है वो। तो वहाँ मैं गया तस्वीरें लेने, तो वो कुछ टूटा-फूटा सा था, अब तो ख़ैर वो उन्होंने बड़ा अच्छा बना दिया है। तो वो उसके कुछ वो मार्बल्स भी वहाँ पड़े हुए थे, तो एक मार्बल का पीस मैंने वहाँ से उठा लिया और वो मैंने फिर किसी तरीके से वहाँ से मैंने वाघा से मैंने अटारी भेजा और फिर अटारी से वो अमृतसर गया, तो अमृतसर से फिर वो उन्होंने पिक कर लिया। तो पिक करके फिर वो अपने घर ले गए और उन्होंने अपने घर में वो अपने ड्राइंग रूम में उसको फ्रेम करा के वो लगाया कि ये हमारे जो आबा थे, हमारे भाई वस्ती राम, ये उनका है, तो वो उन्होंने वहाँ पे ड्राइंग रूम में अपने सजाया हुआ है। तो इस तरह के बेशुमार वाक़यात हैं जो मैंने लोगों के हवाले से मैंने लिखे भी हैं। मैं गया वहाँ पे जाके तस्वीरें मैंने, आनंद बख्शी जो वो मशहूर सॉन्ग राइटर थे इंडियन फ़िल्म्स के, वो यहाँ पिंडी में एक मोहल्ला है, मोहल्ला कुतुबुद्दीन, चिटियाँ-हटियाँ उस इलाके को कहते हैं। तो मोहल्ला कुतुबुद्दीन के वो रहने वाले थे, तो वो उनका घर भी मैंने ढूँढा वहाँ पे जाके, फिर उसकी तस्वीरें लीं, फिर मैंने उनको भेजीं। फिर वो तस्वीरें उन्होंने अपनी वो किताब जो उन्होंने एक बायोग्राफ़ी लिखी है आनंद बख्शी की, उसमें उन्होंने वो अ, तस्वीरें भी वो उन्होंने उसमें वो शामिल की हैं और उन्होंने एक्नॉलेज भी किया मुझे। तो इस तरह से फिर मैं काफ़ी अपने तौर पे मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व्ड रहा। तो मैं समझता हूँ कि ये सब कुछ जो है, ये बहरहाल हमारा पास्ट एक है, हमारा प्रेज़ेंट एक-दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है, हमारा फ्यूचर एक-दूसरे के साथ वाबस्ता है। तो क्यों ना हम अच्छे हमसायों की तरह रहें और जो भी कुछ हम कर रहे हैं, वो इसीलिए है कि हम कल को एक बेहतर मुस्तक़बिल हमारे सामने हो, बजाए इसके कि हम लड़ते-झगड़ते रहें और दुनिया से पीछे रह जाएँ। रिवाहा। सर, ये बात आपने बिल्कुल ठीक की कि दोनों कंट्रीज़ की सकाफ़त और लोग भी मैं कहती हूँ कि एक तरह के हैं और दोनों का कल्चर, दोनों की रहन-सहन के तरीके, हर चीज़ जो है दोनों की बहुत ज़्यादा सिमिलर है। और जब हम अगर लोगों की बात करें, जैसे आपने अपने एक्सपीरियंस पर्सनली तौर पे अपने बताए हैं, तो वो बेमिसाल हैं। मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तानी लोग हिंदुस्तान के लोग आपस में मिलना चाहते हैं और एक साथ रहना चाहते हैं, लेकिन कंट्रोवर्सीज़ तो कुछ इस तरह की हैं। सर, क्या कहेंगे कि आप दोनों ममालिक के ताल्लुकात की मौजूदा हालात पर माज़ी के तनाज़ात जैसे कि हिंद-पाकिस्तान की जंगों के असरात को कैसे समझते हैं? क्या कहेंगी पास्ट जो जंगें लड़ी गई दोनों कंट्रीज़ के दरमियान और अब जो सिनेरियोज़ चल रहे हैं, इस बारे में आपकी क्या राय है? देखिए बद-एतमादी तो मौजूद है एक हद तक
اور جنگیں بھی ہو چکی ہیں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت ہمارے ملک کے جو حالات ہیں، خاص طور پہ جو سیاسی اور معاشی حالات ہیں، وہ ہرگز اجازت نہیں دیتے کہ ہم دشمنیاں پالیں، ہم لڑائی کریں، جھگڑا کریں۔ اب ہمیں سوچنا چاہیے کہ کس طریقے سے ہم اپنے اکنامک ریلیشنز کو بہتر بنا سکتے ہیں، ٹریڈ اینڈ کامرس کو بہتر بنا سکتے ہیں، کیسے اسپورٹس میں، ایگریکلچر میں اور کلچرل ایکٹیویٹیز میں ایک دوسرے کے قریب آ سکتے ہیں، ایک دوسرے سے لرن کر سکتے ہیں، اپنے عوام کے حالات کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اب ان لائنز پہ سوچنا شروع کر دیا ہے لوگوں نے۔ تو اب وہ پہلے والا وہ جو ایک ماحول تھا دشمنی کا، وہ اس طرح سے رہا نہیں ہے۔ اب لوگوں کو بھی سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، ہمیں ایکسپلائٹ کیا گیا۔ بہت سے ایسے حلقے تھے جو دشمنی کو ایکسپلائٹ کرتے تھے، اس سے فائدہ اٹھاتے تھے۔ تو اب وہ ایکسپوز ہو رہے ہیں، آہستہ آہستہ پتہ چل رہا ہے لوگوں کو کہ بھئی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ہمیں اب زیادہ ریشنل طور پہ سوچنا ہے اور اپنے تعلقات بہتر بنانے ہیں۔ رباحہ اچھا جی۔ سر، آپ نے جیسے کہا کہ آپ کے 2 وزٹ رہے انڈیا میں، آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ کب-کب آپ کے وزٹ رہے؟ اور جب بھی آپ کا وزٹ رہا اس یعنی کہ اس دور میں اور اب کے دور میں کیا ڈفرنس فیل کر رہے ہیں بھارت کو دیکھتے ہوئے؟ دیکھیے میں 2014 میں گیا تھا، دونوں دفعہ 2014 میں گیا، ایک اچھا۔ دفعہ فروری میں اور ایک دفعہ دسمبر میں۔ ہوں۔ تو اس کے بعد تو جانے کا اتفاق ہوا نہیں، تو اب وہ جاؤں گا وہاں پہ تو پھر ایکسپیرینس کروں گا تو پھر پتہ چلے گا جب میں کمپیریزن کروں۔ لیکن جو مجھے سننے کو مل رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگ بہت تیزی سے ترقی کرتے چلے جا رہے ہیں، بہت تیزی سے۔ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بے پناہ ہو رہی ہے وہاں پہ، لوگ وہاں پہ آپ یہ دیکھیے کہ بڑے بڑے شہر ٹرانسفارم ہو رہے ہیں اس وقت، ٹیکنالوجی پورے بھارت میں پھیل رہی ہے ہر طرف۔ تو میرا خیال ہے ہمیں بھی اس سے کچھ سیکھنا چاہیے کہ ہم نے بھی ترقی کرنی ہے اور آگے جانا ہے، تو ہمیں بھی ایک ضرورت ہے ایک سائنٹیفک اور ایک ٹیکنالوجیکل ایک چینج کی۔ تو اس طرف میرا خیال ہے کہ ہم بھی اب کچھ سیریس ہوتے چلے جا رہے ہیں کہ حالات کو بہتر بنائیں اور ملک کو آگے لے کے جائیں۔ تو انڈیا ڈیفینیٹلی بہت آگے جا رہا ہے جی، ہر فیلڈ بالکل، میں، چاہے وہ بالکل۔ اسپیس ٹیکنالوجی ہو، چاہے وہ مثال کے طور پہ آپ کی انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے، آ، تو ان فیلڈز میں بہت آگے جا رہے ہیں، بہت آگے جا رہے ہیں۔ ہمیں بھی اسی سے سبق سیکھنا ہے اور کچھ کرنا ہے ہمیں۔ جی بالکل، رباحہ۔ بالکل۔ اچھا سر، میرا یہاں پر ایک سوال ہے کہ دونوں کنٹریز جیسے آپ نے کہا بھارت ترقی وائز جو ہم خبریں دیکھتے ہیں، جو ہم نیوز سنتے ہیں، جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں، بھارت واقعی ہی بہت آگے جا رہا ہے۔ پاکستان کی بات کریں، جب پاکستان وجود میں آیا 1947 میں کے بعد، مطلب ہم ہندوستان سے الگ ہوئے، قائد اعظم نے ٹو نیشن تھیوری پیش کی، اس کے بعد اس پر عمل کیا گیا، پاکستان جو ہے وہ بنا۔ سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بہت سے لوگ اپنے گھر سے بھی بچھڑے، بہت سے لوگ اپنوں سے بچھڑے، بہت سے لوگوں کی جانیں گئیں اور کچھ لوگوں کو جلا دیا گیا۔ تو سر آپ کے نزدیک یہ مذہب کی جنگ تھی یا اس کے پیچھے کوئی اور ریزن ہے کہ دونوں کنٹریز کے الگ ہونے کی؟ مذہب ہم ہر چیز میں مذہب کو لے آتے ہیں، مذہب کے طور پہ ہم الگ ہو گئے، کیا کہیں گے آپ کے نزدیک؟ کیا یہ مذہب کی جنگ ہے یا کوئی اور؟ دیکھیے جی، مذہب کو پاکستان کی جو کریشن ہے یا پاکستان موومنٹ ہے اس میں بہت زیادہ استعمال کیا گیا۔ وہ جو لوگ استعمال کر رہے تھے وہ قطعی طور پہ مذہبی نہیں تھے، لیکن انہوں نے مذہب کو استعمال ضرور کیا اور مذہب کی بنیاد پہ انہوں نے ایک علیحدہ ملک ڈیمانڈ کیا۔ تو مذہب کی بنیاد پہ ریاستیں نہ بنتی ہیں اور نہ چلتی ہیں، چلو بن تو جاتی ہیں لیکن چلتی نہیں ہیں۔ تو وہی ایکسپیرینس ہمیں بھی ہوا کہ ہم نے وہ مذہب کی بنیاد پہ بنا لیا،
لیکن ریاست چلی نہیں، اور پھر آپ دیکھ لیں کہ 71 میں مشرقی پاکستان علیحدہ ہو گیا، حالانکہ وہ بھی تو مسلمان ہی تھے، اور وہ بھی پاکستان موومنٹ میں شامل تھے اور ایکٹیولی شامل تھے، لیکن چونکہ محض مذہب ریاست کو قائم نہیں رکھ سکتا، تو ریاست قائم نہیں رہی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ فار وٹ ایور ریزنز اگر ملک بن گیا تو پھر ملک کو آپ وہ جو دو قومی نظریہ ہے نا، اس کو آپ ذرا ایک سائڈ پہ رکھ دیتے، اس کو آپ لاکر میں رکھ دیتے پھر کہ جی اب تو ملک بن گیا ہے، بنا لیا ہے، کسی بھی وجہ سے چلیں، اب آگے چلتے ہیں اس وہ لے کے آج تک بیٹھے ہوئے ہیں دو قومی نظریہ۔ تو اب دو قومی نظریہ جو ہے وہ اس نے آپ ہی کو کاٹنا شروع کر دیا۔ ابھی اب دیکھ لیں نا مائنورٹیز کے ساتھ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ اب مائنورٹی ایک اور قوم ہے اور آپ کوئی اور قوم ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ایک سپیریئر قوم ہیں اور وہ انفیریئر ہیں، تو اب آپ ان کو قربانی بھی نہیں کرنے دیتے، آپ ان کو عبادت بھی نہیں کرنے دیتے۔ سکھوں کو عبادت سکھر میں روک دیا گیا، احمدیوں کو انہوں نے کہا جی آپ قربانی نہیں کر سکتے، عیسائی جو ہیں وہ بیچارے ڈرے رہتے ہیں آپ پہ، ہندو تو بیچارے ویسے ہی بہت ہی ایک کہہ لیں مظلوم طبقہ ہے یہاں پہ۔ تو اب آپ کی وہ جو دو قومی نظریہ تھا کہ جی ایک قوم تو مسلمان ہے اور باقی سارے دوسری قوم ہیں، وہی آپ کو ہانٹ کر رہا ہے ابھی، اور آپ اس کے مناظر دیکھ رہے ہیں پورے ملک میں، ٹھیک ہے؟ اچھا تو ایک فالٹی نظریہ تھا اور نفرت پہ مبنی تھا، اور کوئی بھی چیز جو نفرت پہ مبنی ہوتی ہے، جس کی بنیاد نفرت اور دشمنی ہوتی ہے، وہ چلتی نہیں ہے زیادہ عرصہ، وہ ختم ہو جاتی ہے، وہ محض یہ کرتی ہے کہ وہ مزید دراڑیں ڈالتی چلی جاتی ہے آپ کی سوسائٹی میں، آپ کی ریاست میں، آپ کو کھوکھلا کرتی جاتی ہے۔ تو یہی ہوا ہے اس ملک کے ساتھ۔ اگر اس وقت دو قومی نظریے کو ہم 15 اگست کو دفن کر دیتے اور آگے چلتے کہ جی بس ٹھیک ہے اب ملک بن گیا ہے، اب ہم سب اس ملک کے شہری ہیں، ہم برابر کے شہری ہیں، اور ہم نے اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے۔ انڈیا اور پاکستان کے تعلقات ویسے ہی ہونے ہیں جیسے امریکہ اور کینیڈا کے ہیں، جیسے جرمنی اور فرانس کے ہیں، تو پھر تو بات بنتی، لیکن ہم نے ایسے نہیں کیا نا، ہم تو اسی چیز کو لے کے چلتے رہے آگے، اور وہ آج آپ دیکھ لیں کہ کیا حال ہے اس وقت۔ جی ربا۔ سر بالکل ٹھیک کہا کہ اب جس ریزن سے بھی بنا، انڈیا والے کلیم یہ کرتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح مسلمان رہے اور ان کے جو گھر والے تھے وہ ہندو کمیونٹی سے تعلق رکھتے تھے، تو ایک گھر کی جنگ کو انہوں نے 2 ملکوں میں تقسیم کر دیا۔ آپ اس بارے میں کیا کہیں گے کہ کیا اس میں کتنی سچائی ہے؟ ان کے گھر والے ہندو تھے؟ یہ کلیم کیا جاتا ہے ہندوستان کی جانب سے۔ اچھا، یہ میرے نالج میں نہیں ہے یہ بات کہ ان کے گھر والوں کو ہندو کہا جاتا ہے، کیونکہ ان کے والد صاحب جو تھے وہ جناح پونجا تھے، یہ خوجہ کمیونٹی سے تھے، یہ شیعہ تھے، یہ اسنا عشری جس کو کہتے ہیں، کچھ کہتے ہیں اسنا عشری تھے، کچھ کہتے ہیں خوجہ تھے، لیکن ہندو تو کبھی بھی نہیں کہا گیا ان کی فیملی کو، وہ شیعہ تھے۔ اور ہندو تو میں نے نہیں سنا، یہ فرسٹ ٹائم میں آپ سے سن رہا ہوں، لیکن بہرحال جو بھی تھے وہ، یہ ان کا ایک، میں سمجھتا ہوں ایک ذاتی عقیدہ تھا کہ وہ جو بھی تھے، وہ کچھ لوگ تو ان کو سنی بھی ثابت کرتے رہے، وہ ایک ڈاکٹر صفدر محمود ہوتے تھے یہاں پہ، فوت ہو گئے وہ ان کو سنی ثابت کرتے رہے، اور کچھ کہتے ہیں کہ وہ آغا خانی تھے، کچھ کہتے ہیں جناب وہ اسنا عشری تھے۔ بہرحال یہ آج تک بحث چل رہی ہے ان کے حوالے سے، ہندو کا میں نے نہیں سنا کہ وہ ہندو بھی تھے۔ ظاہر ہے ویسے تو ہم سب کے آباء و اجداد ہندو ہی تھے، یہ ہندو تھے یا سکھ ہوں گے، مسلمان جو ہیں وہ تو ہم کنورٹ ہوئے نا پھر بعد میں، وہ تو بعد میں جب انویژنز ہوئی یہاں پہ، لوگ آئے باہر سے حملہ آور ہوئے، تو انہوں نے پھر
یہاں کے مقامی لوگوں کو پھر وہ حالات اس طرح کے تھے کہ انہیں اپنا مذہب چھوڑنا پڑا اور دوسروں کا مذہب اختیار کرنا پڑا. ادروائز ہم سارے ہندو ہی تھے، ہمارے آباء و اجداد تو ہندو تھے. تو میرے خیال میں یہ اب بات جو نا، یہ دنیا اب یہ ذاتی عقیدے سے بہت آگے جا رہی ہے. ترقی یافتہ ملکوں میں کوئی آپ سے نہیں پوچھے گا جی کہ آپ کا عقیدہ کیا ہے. اس کو بہت برا سمجھا جاتا ہے کہ یہ پوچھا جائے کہ آپ کیا ہیں جی، آپ مسلمان ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، پارسی ہیں، جین ہیں، بدھ ہیں، کیا ہیں. یہ کوئی نہیں پوچھتا اور نہ اس کو اچھا سمجھا جاتا. تو ہمیں تو میرا خیال ہے اب ان چکروں سے نکل آنا چاہیے، آگے چلنا چاہیے. جو بھی ہے کوئی، وہ اپنی ذاتی زندگی میں ہے، ٹھیک ہے نا. سر یہ سوسائٹی اتنی کیوں مائنورٹیز کے ساتھ غلط سلوک کر رہی ہے؟ آپ نے جیسے ابھی اگزامپلس بھی بیان کی کہ قادیانیوں کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہے، کرسچن کمیونٹی یہاں پر سیو نہیں ہے، ان کو جو ہے وہ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ یا تو وہ ان کو تو مطلب لٹرلی میں نے ایک کرسچن لڑکی کا انٹرویو کیا، اس نے مجھے کہا کہ یہ تو کرسچن تو ہوتے ہی چوڑے ہیں. تو ہندوؤں کے ساتھ وہ تو سب سے دور کی بات ہے نا کہ ہندوؤں کو اگر وہ سمجھا جائے، وہ تو ایک چھوٹی سی آبادی یہاں پر رہ گئی ہے، وہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سندھ والی سائڈ پر ہے. تو ہم مائنورٹیز کو کیوں اس طرح رائٹس نہیں دے پا رہے جس طرح ان کو دینے کا ان کو وہ ڈیزرو کرتے تھے؟ کیا کہیں؟ دیکھیں جی، یہاں پہ سمجھا یہ جاتا ہے جی کہ ہم سب سے سپیریئر ہیں، ہم راہ راست پہ ہیں، باقی سارے بھٹکے ہوئے ہیں. تو چونکہ ہم راہ راست پہ ہیں لہٰذا ہم سپیریئر ہیں اور وہ انفیریئر ہیں. یہ ایک جنرل مائنڈ سیٹ ہے یہاں پہ. تو ظاہر ہے جب آپ اپنے آپ کو سپیریئر سمجھنا شروع کر دیں گے، آپ کہیں گے جی میرا عقیدہ سپیریئر عقیدہ ہے اور دوسرے کا انفیریئر ہے، تو آپ کا رویہ بھی پھر ویسے ہی ہو جائے گا. آپ پھر ان کو ایک انفیریئر بینگ کے طور پہ دیکھیں گے. تو بات یہ ہے کہ آج کی جو ماڈرن سٹیٹ ہے، ماڈرن سٹیٹ میں یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی. یہ ایک پریمیٹیو سمجھ لیں کہ ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ محض عقیدے کی بنیاد پہ کسی کو اپنے آپ سے انفیریئر سمجھنا. اور یہ جو آپ نے لفظ استعمال کیا ہے کہ یہ کرسچنز کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، یہ لفظ اگر انڈیا میں کوئی استعمال کرے تو وہ اس کو پولیس پکڑ لے گی. یہ ایک قابل تعزیر جرم ہے یہ، ٹھیک ہے، کسی کے لیے یہ لفظ استعمال کرنا. تو ہمارے ہاں تو یعنی منسٹر لیول کے بندے یہ لفظ استعمال کرتے ہیں. ہمارے ہاں تو ایون منسٹر لیول کے بندے یہ لفظ استعمال کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ اس کا صرف ایک ہی حل تھا اور حل ہے، وہ یہی کہ پاکستان کو ایک سیکولر سٹیٹ ڈکلیئر کیا جائے جس میں مذہب کا کوئی عمل دخل نہ ہو ریاست کے معاملات میں. اب اگر آپ کے آئین کے مطابق کوئی شخص جو کہ غیر مسلم ہے وہ نہ صدر بن سکتا ہے نہ وزیر اعظم بن سکتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ ان کو اس اہل نہیں سمجھتے کہ وہ اس ملک کے اعلیٰ عہدے آکیوپائی کر سکیں. تو اہل اس لیے نہیں سمجھتے کہ آپ کے خیال میں وہ انفیریئر ہیں، ٹھیک ہے. ادروائز تو میرے خیال میں کوئی اس میں قباحت نہیں ہے. اگر ہندوستان کے 6 صدر مسلمان ہو سکتے ہیں، ان کی ایئر فورس کا جو چیف ہے وہ مسلمان ہو سکتا ہے، ان کے سائنسدان مسلمان ہو سکتے ہیں، ان کے اداکار مسلمان ہو سکتے ہیں، ان کے بڑے بڑے بزنس مین انڈسٹریلسٹ مسلمان ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور وہ بڑے پیٹریوٹک لوگ ہیں سارے. تو کیا یہاں پہ جو پیٹریوٹک ہندوز ہیں وہ اعلیٰ عہدوں پہ فائز نہیں ہو سکتے؟ کرسچنز نہیں ہو سکتے؟ وہ کرسچنز جنہوں نے جنگ میں پاکستان کا دفاع کیا، وہ کیوں نہیں اعلیٰ عہدوں پہ فائز ہو سکتے؟ تعلیم کے میدان میں خدمات انجام دیں، وہ کیوں نہیں ہو سکتے؟ جنہوں نے اس ملک کے لیے بہت سے عوامی خدمت کے ادارے قائم کیے، خیراتی مراکز قائم کیے،
اور اپنی زندگی وقف کر دی اس ملک کے لیے، وہ کیوں نہیں ہو سکتے؟ تو یہ سارے سوال ہیں جن پہ ہمیں غور کرنا چاہیے، اور ملک کو آگے لے کے جانا ہے۔ ہم نے پاسٹ میں اپنے آپ کو نہیں رکھنا، ہم نے پریزنٹ میں آنا ہے اور فیوچر کی طرف دیکھنا ہے۔ یہی اس ملک کا مستقبل ہے، ایک روشن مستقبل۔ پھر تو انڈیا پاکستان کی جنگ کرنے کی کوئی وجہ ہی نہیں ہے، دونوں کنٹریز کے درمیان اختلافات ہی نہیں ہونے چاہیے کسی بات پر، اور دونوں ایک ہی ہو جائیں گے اگر یہ سیکولر کنٹری ہو جاتا ہے پاکستان، تو پھر تو دونوں نہیں، کنٹری ایک ہو جائیں گے۔ ایک نہ بھی ہوں، ایک نہ بھی ہوں۔ دیکھیں نا، اب امریکہ اور کینیڈا ہے جو، یا فرانس اور جرمنی ہے، یا برٹن ہے، یہ سارے یہاں پہ کرسچنز ہیں نا، لیکن ایک ملک تو نہیں ہوا نا، علیحدہ علیحدہ ملک ہیں وہ۔ تو مذہب کو انہوں نے بالکل ایک پرائیویٹ معاملہ رکھا ہوا ہے۔ عرب ممالک ہیں، سب میں اسلام ہے، ایک تو نہیں ہوئے نا، یعنی سعودی عرب اور یو اے ای اور عمان، یمن، ایک تو نہیں ہوئے نا، مذہب تو اسلام ہے سب کا۔ تو وہ سیاست ہے، وہ اور معاملات ہیں۔ تو مذہب جو ہے وہ پیورلی ایک آپ کا ایک ذاتی معاملہ ہے، اس کو آپ اپنی ذات تک محدود رکھیں۔ آج کے دور میں انٹرپرسنل ریلیشنز میٹر کرتے ہیں، آج کے دور میں یہ چیز میٹر نہیں کرتی ماڈرن ورلڈ میں کہ دوسرا اللہ کی عبادت کرتا ہے یا بھگوان کی پوجا کرتا ہے یا گاڈ کو فالو کرتا ہے چرچ میں جا کے، کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے، کسی کی دلچسپی ہی نہیں ہے۔ تو ہم تو یعنی آگے تک جاتے ہیں نا جی، مسلک کیا ہے آپ کا جی؟ اگر آپ دیوبندی ہیں تو مماتی ہیں یا غیر مماتی ہیں، یہ بھی بتائیں۔ ٹھیک ہے نا؟ تو دنیا میں ایسا نہیں ہے۔ اب یہ ماڈرن ورلڈ میں یہ چیزیں پرانی ہو گئی ہیں، ختم ہو گئی ہیں، یہ پاسٹ میں چلی گئی ہیں۔ تو ہمیں بھی انہی لائنز پہ سوچنا ہے اور انہی لائنز پہ آگے جانا ہے۔ دیر بات۔ اچھا سر، میرا یہاں پر ایک سوال ہے کہ ہندوستان کی اگر آپ کو کوئی ایک یا دو چیزیں بتائیں جو آپ کو سب سے زیادہ فیسینیٹ کرتی ہیں، اور اس کا ایکسپیرینس بھی بتائیے گا۔ دیکھیے جی، ہندوستان میں جو چیز مجھے فیسینیٹ کرتی ہے وہ ایک تو ان کی ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہے، یعنی سائنس کے میدان میں وہ بہت آگے چلے گئے ہیں۔ آئی آئی ٹیز انہوں نے بنائے ہیں، انڈین انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی، اور وہاں پہ داخلہ لینا اتنا ہی مشکل ہے جتنا ہارورڈ یونیورسٹی یا پرنسٹن یا ییل میں داخلہ لینا۔ اور زیادہ تر یہ مڈل کلاس جو انڈین فیملیز ہیں، وہاں کے لڑکے لڑکیاں آ رہے ہیں، وہاں پہ ایڈمیشن لے رہے ہیں، اور وہ بڑا کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں بھارت کی ترقی میں۔ تو یہ ایک بڑی فیسینیشن ہے مجھے کہ وہ ایجوکیشن پہ بہت زیادہ ان کا ایک ایمفیسس ہے، کوالٹی ایجوکیشن پہ، صرف ایجوکیشن نہیں، کوالٹی ایجوکیشن پہ ایمفیسس ہے۔ ایک تو یہ چیز ہے۔ پھر جو انڈین کلچر ہے، اور اس کلچر میں جو ایک ڈائیورسٹی ہے، ان کا میوزک ہے، ڈانس ہے، یہ ساری چیزیں، ان کا آرکیٹیکچر ہے، یہ چیزیں بڑا فیسینیٹ کرتی ہیں، یہ پوری دنیا کو فیسینیٹ کرتی ہیں۔ دیکھیں جو انڈین میوزک ہے، یا آپ دنیا کے کسی بھی حصے میں چلے جائیں، وہاں پہ وہ آپ میوزک سنیں گے، ستار، شہنائی وغیرہ، تو آپ کو فیسینیٹ کرے گا۔ تو انڈین کلچر بڑا فیسینیٹنگ ہے، اور انڈیا کی جو ایک سائنٹیفک اور ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہے، وہ بڑا آپ کے دل کو لبھاتی ہے۔ تو یہ دو چیزیں ہیں جی جو مجھے بہت اچھی لگتی ہیں۔ سر یہ تو میرے خیال سے سب کو بہت اچھے لگتے ہیں انڈیا کا کلچر، کہ وہ ٹیکنالوجی وائز بہت آگے جا رہا ہے۔ سر اگر ہمیں ہندوستان سے کوئی چیز سیکھنی چاہیے، مطلب سیکھنی پڑے، تو ہم کیا چیز ان سے سیکھیں؟ اور اگر ہندوستان کو کوئی پاکستان سے کچھ سیکھنا پڑے تو کیا چیز وہ ہم سے سیکھ سکتے ہیں؟ ذرا بتائیے گا آپ کے نزدیک۔
देखिए, हिंदुस्तान जो है उससे तो हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। मिसाल के तौर पे एग्रीकल्चर की फील्ड में आप देखिए कि वहाँ पे पर हेक्टेयर जो यील्ड है वो हमसे कहीं ज़्यादा है। यानी ये वाघा से इस तरफ यील्ड कुछ और है और वाघा से उस तरफ अटारी से आगे वहाँ पे पर हेक्टेयर फ़ी एकड़ जो पैदावार है, वो बहुत ज़्यादा है यहाँ के मुकाबले में। तो हमें एग्रीकल्चर की फ़ील्ड में हम उनसे बहुत कुछ सीख सकते हैं। टेक्नोलॉजी की फ़ील्ड में बहुत कुछ हम उनसे सीख सकते हैं। साइंटिफिक जो इनोवेशंस हैं, उसमें हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। एजुकेशन की फ़ील्ड में सोशल जो इश्यूज़ हैं, उनको वो कैसे टैकल कर रहे हैं, वो हम सीख सकते हैं। और बहुत पोटेंशियल है सीखने का उनसे। अच्छा, अब वो क्या सीख सकते हैं? अब इस पे मुझे थोड़ा सोचना पड़ेगा कि वो क्या सीख सकते हैं। अब देखिए, बहरहाल यहाँ पे भी ज़ाहिर है ये पूरा एक सब कॉन्टिनेंट का हिस्सा रहा है। पाकिस्तान और इंडिया एक ही मुल्क था ना पहले तो, 47 से पहले। तो यहाँ पे बहुत सी ऐसी अ आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं, जहाँ पे वो आ सकते हैं, वो उनको एक्सप्लोर कर सकते हैं। ये जो हड़प्पा की सिविलाइज़ेशन थी, मोहनजोदड़ो की सिविलाइज़ेशन थी, टैक्सला की सिविलाइज़ेशन थी, गंधारा जो सिविलाइज़ेशन थी हमारे यहाँ। तो ये सारा कुछ जो है, ये इसमें मेरा ख़्याल है वहाँ से मुहक्किकीन यहाँ पे आके तो मज़ीद काम कर सकते हैं उसके ऊपर। उन सिविलाइज़ेशंस के बारे में रिसर्च की जा सकती है, ठीक है? वो सीख सकते हैं यहाँ पे आके। और इसके अलावा फिर मेरा ख़्याल है कि कोऑपरेशन हो सकती है यूनिवर्सिटीज़ के लेवल पे। हमारी यानी कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे भी जो वो आ सकते हैं यहाँ पे, रिसर्च कर सकते हैं मुख्तलिफ एरियाज़ में। ये देख सकते हैं कि हमारी बहुत से एरियाज़ में पॉलिसीज़ मिसाल के तौर पे क्यों कामयाब नहीं हो सकीं, उसकी क्या वजूहात थीं, और उनसे वो भी सीख सकते हैं, उनसे हम भी सीख सकते हैं। तो सर ये आपने सारा बहुत अच्छी एग्ज़ाम्पल दी है। तो बहुत ये कि मेरा ख़्याल है। पॉलिसीज़ क्यों फ़ेल हो गई और हमें उनको हमसे सीखना चाहिए कि हमारी पॉलिसीज़ क्यों फ़ेल हो गई और उनको ये ये भी सीखा तो जा सकता है ना बार। हुँ, तो चलिए अच्छी एग्ज़ाम्पल दी आपने। तो इस तरह से मेरा ख़्याल है कोऑपरेशन जब बढ़ती है तो फिर डेफ़िनेटली सीखने का दोनों तरफ से मौका मिलता है। उनको भी सीखने का मौका मिलेगा, हमें भी मौका मिलेगा। हमारा जो नहरी निज़ाम है मिसाल के तौर पे, वो बड़ा आला न नहरी निज़ाम है। उसको वो देख सकते हैं कि भई किस तरीके से ये अ, फसलों तक पानी पहुँचाते हैं, वग़ैरह, वग़ैरह। तो ये है जी, मैं समझता हूँ कि इसमें कोऑपरेशन हो सकती है डेफ़िनेटली। जी वाह! सर आखिर इन खराब रिश्तों की जो रूट्स हैं वो क्या हैं? आप क्या कहेंगे दोनों कंट्रीज़ की? यानी कि आप रू इन रूट्स क्या हैं इन दोनों कंट्रीज़ के खराब होने के रिलेशन? जो हमारे डिसीजन मेकर्स हैं, उनको भी एक दोबारा से सोचना पड़ेगा इस हवाले से। और मेरा ख़्याल है कि वीज़ा रेजीम को हम रिलैक्स कर सकते हैं इंडियंस के लिए, और इंडियंस भी रिलैक्स कर सकते हैं। और उसके अलावा ये है कि अ वो अब देखें, इंडियन मूवीज़ को इन्होंने बैन किया हुआ है, या वो तो खोल दें ना आप, उससे तो आप ही को नुकसान हो रहा है। जो आपको इतना रेवेन्यू मिल रहा था उससे, वो अब आपको नहीं मिल रहा। वो फ़िल्में आप कम से कम, वो सिनेमाज़ हमारे वीरान पड़े हुए हैं, वो इंडियन फ़िल्मों की वज़ह से चल रहे थे। तो आप कम से कम वो जो सिनेपैक्स हैं, वो उनको तो आप इजाज़त दे दें। उसके बाद फिर जो लिटरेचर है, साइंटिफिक लिटरेचर है, वो उसकी इजाज़त दें आने-जाने की। अखबारों पे ख़त्म करें पाबंदी। लोगों को देखें, हर चीज़ नेट पे अवेलेबल है। अब ये मसनूई किस्म की आपने चीज़ें क्रिएट की हुई हैं,
ये अब ख़त्म करें इसको, और जो पाबंदियाँ लगाई हुई हैं, कोई फ़ायदा नहीं है इनका। जो बंदा जो चाहता है उसे मिल जाता है। बिल्कुल। और ट्रेड रिलेशंस बेहतर बनाएँ। मुल्क के अंदरूनी हालात इस वक़्त तकाज़ा ये करते हैं कि हम मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है उस पे फ़ोकस करें, और अपने बॉर्डर्स को सिक्योर करें, और अपने हमसायों के साथ अच्छे तल्लुकात कायम करें, बिल्कुल। और खुशहाली की जानिब गामज़न हों। अच्छा जी। सर, दोनों कंट्रीज़ की मतलब रिलेशन ख़राब होने की जो एक रूट है वो कश्मीर इश्यू है। तो कश्मीर के दरीना जो आप देख रहे हैं, यानी कि तनाज़ात पर गौर करते हैं, आपने भी गौर देखे हैं, आपने अपनी एक्सपीरियंस भी देखे हैं, जितने भी कश्मीर के हवाले से 4 जंगें या जो जितने भी हम लोगों ने कंट्रोवर्सी क्रिएट की, या जितने भी कंट्रोवर्शियल से आए दिन कोई ना कोई स्टेटमेंट देखते रहते हैं। तो आपके ख़्याल में इसकी पेचीदगी में अहम तारीख़ी अवामिल क्या हैं, और हम किस तरह इस पर अमन हल निकाल सकते हैं? क्या कहेंगे आप? देखिए, ये एक बड़ा पुराना एक इशू है ये, और इसका अब हल जो है वो यही है कि हम इस पूरे मामले को हम एक नए अंदाज से देखें। ठीक है, यानी बात ये है कि कोई भी मसला जो है, जो खासा पेचीदा हो, उस मसले को आप डायरेक्टली टारगेट नहीं करते। आप ग्रेजुअली उस तरफ जाते हैं। आप पहले कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स डेवलप करते हैं कि एक एतमाद साज़ी की फ़ज़ा बनाते हैं, और उसके बाद आप शुरू करते हैं ज़रा नर्म जो मामलात होते हैं ना, जो सॉफ्ट किस्म के इश्यूज़ होते हैं, वहाँ से आप शुरू करते हैं और फिर आप हार्ड की तरफ जाते हैं। यानी आप मिसाल के तौर पे ये फ़िल्में और स्पोर्ट्स आप शुरू करें, आप तिजारत शुरू करें, आप कल्चरल एक्टिविटीज़ को प्रमोट करें, तो फिर आहिस्ता-आहिस्ता जो एक हार्ड इश्यू है, वो भी उस तरफ आप चले जाएँगे और वो भी हल हो जाएगा। अब आप ये कहें कि जनाब भारत पहले तो 370 जो है, ठीक है ना? वो बहाल करे तो फिर आगे मुज़ाकरात होंगे। तो मुज़ाकरात तो इसका मतलब है आप चाहते ही नहीं है। भारत क्यों करे? भारत की पार्लियामेंट ने वो कानून पास किया है। आप भारत के आप 18वीं तरमीम जो है वो ख़त्म कर दें, आप करेंगे? 18वीं तरमीम ख़त्म करेंगे आप, जो आपकी पार्लियामेंट ने पास की है? तो वो उनकी पार्लियामेंट ने पास की है वो, इंडियन पार्लियामेंट ने। मतलब ये है कि 1 अरब 40 करोड़ लोग जो हैं वो उसमें वो शामिल हैं उसमें। तो आप इस किस्म के इलॉजिकल और इर्रेशनल किस्म के आप डिमांड करते हैं, तो मामला वहीं ख़त्म हो जाता है, बात ख़त्म हो जाती है वहीं पे। तो आप आगे चलें इससे। यानी आप पहले तल्लुकात बेहतर बनाएँ ना आप हालात बेहतर बनाएँ, और फिर आहिस्ता-आहिस्ता जब एक एतमाद साज़ी की फ़ज़ा बहाल हो जाएगी, तो फिर आप उस तरफ भी आप उस हवाले से भी बात कर सकते हैं कि यार ये कश्मीर को भी हमने देखना है, और ये, और अगर कुछ नहीं हो सकता तो कम से कम ये तो करें ना कि हम सॉफ्ट एक कर दें उसको, लाइन ऑफ कंट्रोल को लोग आ जा सकें, और एक सेमी ऑटोनोमस उसको हम स्टेटस दे दें। दोनों ममालिक जो हैं वो सॉफ्ट कर दें इसको, लोगों का आना-जाना हो, और लड़ाई झगड़ा ख़त्म हो, फ़ौजें पीछे खींच लें। कुछ हो सकता है, इस तरह का अरेंजमेंट बन सकता है। ये तो नहीं हो सकता ना कि वो अपना कश्मीर हमें दे दें, या हम अपना उनको दे, ऐसे नहीं होगा। लेकिन ये है कि एक ऑटोनोमस एक उसको स्टेटस दे दिया जाए। ऑटोनोमस नहीं देना तो कम से कम सॉफ्ट कर दिया जाए, और अ, एक यानी हो सकता है मसला हल हो सकता है। मतलब मैं वैसे एक हाइपोथेटिकल बात बात कर रहा हूँ मैं। बेहतरी आ सकती है, इसमें कोई मसाइल दरपेश नहीं है। लेकिन अगर आप इब्तदाई यहाँ से करेंगे जी, पहले तो कश्मीर दें ना आप हमें, क्यों भई? आपको क्यों दें भई कश्मीर? किस हिसाब में दें? आप दे दें हमें, ठीक है ना? तो ऐसे तो नहीं होता ना। तो मेरा ख़्याल है कि ये जब कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होगी और ट्रेड रिलेशंस बनेंगे, हालात बेहतर होंगे, तो आहिस्ता, आहिस्ता, आहिस्ता फिर
वो जो एक हार्ड इशू है, बर्निंग इशू है, वो भी रिजॉल्व हो जाएगा। सही हो गया। अच्छा सर, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के बारे में आपकी क्या राय है? देखिए जी, मेरी राय तो ये है कि बड़े डायनामिक आदमी हैं वो, और बड़ा उनमें एक पोटेंशियल है, बड़े वो एक मैं समझता हूँ कि विजनरी हैं वो, आगे का देखते हैं वो, कि हमने कैसे भारत को आगे लेके जाना है, दुनिया के साथ कैसे इंटेग्रेट करना है, दुनिया के साथ कैसे हमने बेहतर इकोनॉमिक रिलेशंस बनाने हैं, हमने कैसे जो बाहर के मुल्कों की टेक्नोलॉजी है उसको यहाँ पे अपने मुल्क में इस्तेमाल करना है। तो मैं तो जी उनको समझता हूँ कि वो बहुत खिदमत कर रहे हैं भारत की। मेरे तो बड़े अच्छे व्यूज़ हैं उनके बारे में। बिल्कुल। जी, जो सिर्फ़ तारीफ़ के काबिल होता है, तो उनकी तारीफ़ ही की जाती है। और मैं अपने काफ़ी प्रोग्राम्स में उनके पॉलिसीज़ की, उनके विज़न की बहुत तारीफ़ करती हूँ कि उन्होंने इंडिया को जिस तरह डिजिटल इंडिया बनाया है, और बड़ा मतलब इंडिया को स्ट्रॉन्ग करने के पीछे उनका एक बहुत बड़ा किरदार है। तो सर, यकीनन जो इंडिया पाकिस्तान से उनके कल्चर से मोहब्बत करता है, तो वो उनके लाइक अदब और पोएट्री से भी मोहब्बत करता है। क्या आपको उसपे इंटरेस्ट है? जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल मुझे बहुत अपील करती हैं सब चीज़ें। और अ, देखें, आर्ट और लिटरेचर तो कहीं का भी हो और किसी का भी हो, अगर उसमें वो मयारी है तो आप डेफ़िनेटली आप उससे मुतासिर होते हैं, और मुझे वो अपील करता है बिल्कुल, डेफ़िनेटली। अच्छा सर, अगर इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन को देखा जाए, तो कोई शेर सुना दें हमारे व्यूअर्स को। असल में शेर व शायरी से तो मुझे कोई बहुत ज़्यादा दिलचस्पी नहीं है, लेकिन बहरहाल एक मेरे ज़हन में जो आ रहा है वो मैं आपको सुना देता हूँ। उस्ताद दामन ने ये किता उन्होंने कहा था कि वागे नाल अटारी दी नहीं टक्कर, ना गीता नाल कुरान दी ए, नहीं कुफर इस्लाम दा कोई झगड़ा, सारी गल है नफे नुकसान दी है। सर, बात आपने बिल्कुल ठीक की है। और बहुत ही ज़बरदस्त शेर था आपका। और आपके वक़्त का बहुत शुक्रिया सर, आपके थॉट्स जानकर और आपके एक्सपीरियंसेस जानकर मुझे बड़ी खुशी हुई और बड़ा अच्छा लगा आपसे इंटरव्यू करके। क्योंकि जितने भी वो मतलब मेरे अल्फ़ाज़ नहीं साथ दे रहे कि मैं आपको बयान कर सकूँ, जब जो प्रीवियस अपने जो कल्चर से मोहब्बत करते हैं ना, यानी कि आज भी हम अंदरून में चले जाएँ, तो उस तरह चीज़ों को जब देखते हैं जो इंडिया पाकिस्तान के कल्चर को बताती हैं, तो वो बड़ी खूबसूरत लगती है। और यकीन करें कि जब अंदरून जाकर उन चीज़ों को यानी कि अभी वो उस तरह ही है, उसको कोई मॉडिफ़ाई नहीं किया गया, तो देखकर ना बड़ी दिल को होती है। यानी कि हम अब कोई घर तामीर करते हैं ना, तो इतनी छोटी-छोटी सी दीवारें बनाकर, और लाइक पतली-पतली सी दीवारें होती हैं, और जब हिंदुओं ने जो दीवारें बनाई, वो इतनी बड़ी-बड़ी, लिटरली उन वहाँ पर मंदिर होते थे, इतनी बड़ी-बड़ी वो दीवारें होती थी। और आज भी अगर उनको मॉडिफ़ाई नहीं किया गया ना, वो दीवार इस तरह इतनी बड़ी-बड़ी दीवारें हुआ करती थी। और छोटे-छोटे उनके मतलब वो कल्चर देखकर ना मुझे बड़ी खुशी होती थी कि उन्होंने किस तरह कितनी मेहनत से वो चीज़ें बनाई। और जब वो उनसे बिछड़े होंगे, तो उनको कितनी तकलीफ़ हुई होगी, और आज भी वो इन चीज़ों को कितना मिस करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो मैं ये चाहती हूँ दोनों कंट्रीज़ के दरमियान पीस जो है वो कायम हो, और दोनों जो कंट्रीज़ की आवाम है वो एक-दूसरे से बहुत मोहब्बत करती है। आज भी जो पुराने लोग हैं, वो पंजाबियों से बहुत मोहब्बत करते हैं, पंजाबी कल्चर को बहुत पसंद करते हैं। इवन इधर जो पाकिस्तान में पंजाबी रहते हैं, वो भी भारत के पंजाबी लोगों को बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। जब वो उनका कल्चर देखते हैं, जब उनके खाने सोशल मीडिया पे देखते हैं, तो आज भी उनकी आँखों में पानी ज़रूर आता होगा। यानी कि जो बुज़ुर्ग हैं, मतलब अक्सर मैं अपनी नानी से या अपनी जो पुराने लोग हैं हमारे, मैं उनसे उनकी एक्सपीरियंस जानती हूँ ना, कि जब भारत जो बना,
भारत से हम पाकिस्तान आए तो कैसे उनके एक्सपीरियंस थे। तो वो मतलब अक्सर वो अपने अल्फाज़ में जब वो पूरी स्टोरीज़ को सुनाती हैं ना, तो मुझे बड़ा ही अच्छा लगता है और दिल भी दुखता है कि किस तरह बिछड़े और आज किन हालात में हैं हम। और मैं यही चाहती हूँ ताल्लुकात बेहतर हों, ट्रेड बहाल हो, बिज़नेस बहाल हो। अच्छा सर, एक आखिरी सवाल मैं यहाँ से आपसे करना चाहूँगी, अब जो सर्कमस्टांसेस हैं, पाकिस्तान की इकॉनमी की सिचुएशन है, इन हालात में पाकिस्तान को भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर करके अपने जो माशरी हालात हैं वो बेहतर तो हो सकते हैं, तो ये क्यों नहीं अपने माशरी हालात को बेहतर करते भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर करके? क्या कहेंगे? देखिए, इसमें यूँ है कि जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स हैं ना, वो ज़रा घबराती हैं कि जी अगर हमने इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए कोई इनिशिएटिव्स लिए तो अपोज़िशन हमारे पीछे पड़ जाएगी। उससे हमें ही फ़ायदा है, उससे बहुत फ़ायदा है हमें। 1-1 अरब, 2-2 अरब, 3-3 अरब के लिए हम नाक रगड़ते हैं जाके आईएमएफ के सामने। हम सिर्फ़ ये जो राहदारी दे दें इंडिया को कि जी ठीक है, आप यहाँ पे रोड्स आप इस्तेमाल करें, हमारी नई रोड्स बना लें और वो उधर सेंट्रल एशिया और अफ़गानिस्तान तक आप ट्रेड करें हमारे थ्रू यहाँ से। तो उससे जो रेवेन्यू इकट्ठा होगा, जो टैरिफ होगा, वो ही बिलियंस में चला जाएगा, बिलियंस ऑफ डॉलर्स में। तो ये इन लाइन्स पे सोचना चाहिए। तो मेरा ख़्याल है कि सिर्फ़ ये एक विज़नरी लीडरशिप जो है, वही ये कर सकती है और होगा ऐसे। ऐसा जल्द या बदेर इनको करना पड़ेगा। सही। तो जी। जी, जी। सर बेसिकली फ़ौज तो यही चाहती है कि दोनों कंट्रीज़ के दरमियान भी जो हालात हैं वो बेहतर हो सकें। तो सर आपके वक़्त का बेहद शुक्रिया और आपने अपने थॉट्स जो हैं हमारे साथ शेयर किए, हमारी यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर किए। आपके वक़्त का बेहद-बेहद शुक्रिया। व्यूअर्स चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ सर का बड़ा ही खूबसूरत सा, बड़े ही अच्छे फॉलोवर्स वाला पेज जो है वो फ़ेसबुक पे मौजूद है। सर आप अपने पेज का खुद हमारे व्यूअर्स को बता दें और ताकि हमारे व्यूअर्स आपके पेज में जाके आपके जो इतने खूबसूरत थॉट्स हैं, वो आपके पेज को लाइक करके वो थॉट्स उन तक भी पहुँच सकें। जी, बस वो है जी वो फ़ेसबुक आप वसीम अल्ताफ़ मेरा नाम लिखेंगे तो आ जाएगा, सर्च में आपको मिल जाएगा, तो आप उसको वहाँ से सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप इसमें लिंक भी दे दीजिएगा नीचे, तो वहाँ से भी लोग एक्सेस कर लेंगे उस लिंक से। श्योर सर, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है वो मेंशन कर दूँगी। आप लोग इनके पेज को फ़ॉलो करें, लाइक करें और हमें दें इजाज़त। थैंक यू सो मच। थैंक यू वेरी मच।